अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आजकल लाहौर में एयर पोल्यूशन इंडेक्स 269 पॉइंट्स पर है, जो कि WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक काफ़ी अनहेल्थी है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डिज़ीज़ हमारे पोल्यूशन और हम में फैलने का ख़तरा है। ये हो सकता है कि हम किसी लंग्स की बीमारी का शिकार हो जाएं, जैसे अस्थमा, या हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को ये पोल्यूशन नुकसान पहुंचा सकता है। इसी के अलावा काफ़ी ज़्यादा एलर्जीज़ जो हैं वो भी हम पर हावी हो सकती हैं। इसके बरअक्स गर्मियों में जब हमारे टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है तो उसकी एक बड़ी वजह कार्बन डाइऑक्साइड है। ये एक ग्रीन हाउस गैस है, जिसकी वजह से सूरज से आने वाली शुआएं ज़मीन से टकराकर वापस खला में नहीं जा सकती और वो हमारे एटमॉस्फेयर में जमा होकर शदीद गर्मी का बाइस बनती हैं। दोस्तों, इसी माहौलियाती आलूदगी को ख़त्म करने और हमारे टेम्परेचर को ख़त्म करने के लिए यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज ने एक इनिशिएटिव लिया है कि किस तरह से हमारे ज़मीन के बढ़ते हुए टेम्परेचर को कंट्रोल किया जा सकता है और ये माहौलियाती आलूदगी को ख़त्म किया जा सकता है, जिसके लिए उसने एक इजलास, जिसको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ कहते हैं, उसका इजरा किया है, जिसका 28वां इजलास इसी साल UAE में हुआ। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि यूनाइटेड नेशंस फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज क्या है और इसके मकासद क्या हैं, और इसी के साथ साथ इसकी एक ऑक्सिलरी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ को जानेंगे और ये जानेंगे कि इसके क्या क्या मकासद हैं और इसने अब तक कौन कौन से इक़दाम उठाए हैं जिससे माहौलियाती आलूदगी कम हो सके। लेकिन वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि आप हमारे चैनल व्हाट्स न्यू को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। 1992 में यूनाइटेड नेशन ने ब्राज़ील के एक शहर रियो डी जेनेरो में एक अर्थ समिट करवाया। इस अर्थ समिट का बुनियादी मकसद उस वक्त दुनिया को दरपेश एनवायरमेंटल चैलेंजेस का मुकाबला करना और साथ में फ्यूचर के लिए एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए कुछ लाए अमल तैयार करना था। ये पहली दफ़ा था कि जब इंटरनेशनल लेवल पर एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन जैसे चैलेंजेस को सीरियस लिया गया और इस पर काम करने के लिए यूनाइटेड नेशंस जैसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सामने आई। इस अर्थ समिट में 178 कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव और कुछ रीजनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के रिप्रेजेंटेटिव्स ने शमूलियत की। इस इजलास में 27 प्रिंसिपल्स के ऊपर बात की गई, ताकि जिसके ज़रिए फ्यूचर में इन्वायरमेंटल चैलेंजेस पर काबू पाया जा सके। इसमें हाईलाइट ये थी कि इस इजलास में यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज जैसी एक एजेंसी को बनाया गया और सारी पार्टीज़ ने इस पर दस्तखत किए, ताकि ये एजेंसी यूनाइटेड नेशन के नीचे काम करते हुए दुनिया भर के ममालिक में एनवायरमेंटल कोऑपरेशन कायम करे। इस इजलास में एक एजेंडा 21 पर साइन किया गया, जिसका मकसद ये था कि 21st सेंचुरी में किस तरह मौसमियाती तब्दीलियों को रोकने के लिए काम किया जाएगा। और अब ये एजेंडा यूनाइटेड नेशंस के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में शामिल है। इस इजलास में जो एजेंसी यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज बनाई गई थी, उसका बुनियादी मकसद ये था कि एक ऐसा इंटरनेशनल कोऑपरेशन कायम किया जाएगा जिससे आइंदा की नस्लों को इन्वायरमेंटल चैलेंजेस से बचाया जा सके और डेवलप्ड कंट्रीज़ की जानिब से डेवलपिंग कंट्रीज़ की मदद की जाएगी, उनको असिस्ट किया जाएगा, उनको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की जाएगी और ऐसे रिसोर्सेज प्रोवाइड किए जाएंगे कि वो इन्वायरमेंटल कंसर्न्स को ख़त्म करें और इन्वायरमेंटल चैलेंजेस का सामना कर सकें। इस एजेंसी का मकसद ये भी है कि दुनिया भर के ममालिक के दरमियान एक साइंसी हम आहंगी पैदा की जाए, ताकि मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला किया जा सके और इसी के साथ साथ पब्लिक अवेयरनेस फैलाई जाए, ताकि लोगों को इन्वायरमेंटल इश्यूज़ का पता चल सके और जिससे इसको ख़त्म करने में आसानी और मदद फराहम हो सके। यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज का बुनियादी फ़र्ज़ ये है कि वो दुनिया भर के ममालिक को एक ऐसा प्लेटफॉर्म और लाहे अमल फराहम करता है, ताकि जिसके ऊपर अमल पैरा होते हुए दुनिया भर के ममालिक इन्वायरमेंटल चैलेंजेस और मौसमियाती तब्दीलियों का सामना कर सकें। इसी के साथ इसने दुनिया भर के ममालिक को
ڈفرنٹ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر رکھا ہے، جیسے ڈیولپنگ اور ڈیولپڈ کنٹریز۔ ڈیولپڈ کنٹریز ڈیولپنگ کنٹریز کو مدد فراہم کرتی ہے سائنسی، ٹیکنیکل اور اکنامک لحاظ سے، تاکہ ڈیولپنگ کنٹریز انوائرمنٹ کے ایشوز پر قابو پا سکے۔ دوستو، انہی موسمیاتی تبدیلیوں اور پولیوشن پر قابو پانے کے لیے UNFCCC ہر سال کانفرنس آف پارٹیز کے نام سے ایک اجلاس کرتا ہے۔ اس کانفرنس آف پارٹیز کے اجلاس کی مزید تفصیل کو جانتے ہیں۔ کانفرنس آف پارٹیز کا اجلاس ایک گورننگ باڈی کے طور کے اوپر کام کرتا ہے۔ اس کا اجلاس ہر سال بعد دنیا کے ڈیفرنٹ ریجنز جیسے افریقہ، ایشیا، لیٹن امریکہ، ایسٹرن یورپ اور ویسٹرن یورپ میں ہوتا ہے۔ اس اجلاس میں کانفرنس آف پارٹیز کے 178 ممبر اسٹیٹ کے تمام ریپرزنٹیٹیوز موجود ہوتے ہیں، اور اسی کے ساتھ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز اور NGOs کے نمائندے بھی اس اجلاس میں شرکت کرتے ہیں۔ اس اجلاس کا مین فنکشن یہ ہے کہ وہ دنیا بھر میں انوائرمنٹل ایشوز کو ختم کرنے کے لیے ڈفرینٹ رولز اینڈ ریگولیشن متعارف کرواتا ہے، اور اسی اجلاس کی رولز اینڈ ریگولیشن کی امپلیمنٹیشن کو ریویو کرنے کے لیے اس اجلاس میں کام کیا جاتا ہے۔ 30 نومبر سے 12 دسمبر 2023 تک UAE میں کانفرنس آف پارٹیز کا 28واں اجلاس ہوا، جسے COP28 کا اجلاس بھی کہتے ہیں۔ اس COP28 کے اجلاس میں ایک سلوگن متعارف کروایا گیا، جس کو بگننگ آف دی اینڈ آف دی فوسل فیول ایرا کہا جاتا ہے، جس کے معنی یہ ہے کہ اب فوسل فیول کے ایرا کے خاتمے کی شروعات ہو گئی ہے۔ اس COP28 اجلاس کے مقاصد یہ ہیں کہ 2015 میں ہونے والے پیرس ایگریمنٹ کے نتیجے میں جو رولز اینڈ ریگولیشنز بنائی گئی تھی کہ دنیا بھر کے ایوریج ٹیمپریچر کو 2 ڈگری سیلسیس سے کم رکھا جائے، اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اور ساتھ یہ کہ ڈیولپنگ کنٹریز کو ڈیولپڈ کنٹریز کی جانب سے کچھ امداد فراہم کی جائے گی سائنٹیفکلی، ٹیکنیکلی اور اکنامیکلی، تاکہ وہ انوائرمنٹل ایشوز کو اور موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا کر سکے، اور کچھ ایسے سٹیپس لے سکے جس سے کلائمیٹ چینج کے اثرات ان ممالک پر کم ہوں، اور ساتھ میں کچھ ایسی رولز اینڈ ریگولیشنز کا ریویو بھی اس کے مقاصد میں شامل ہیں جو کہ پیرس ایگریمنٹ میں رولز اینڈ ریگولیشنز بنائے گئے تھے، تاکہ دنیا کو انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن سے بچایا جا سکے۔ COP28 کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ وہ سوورن کنٹریز کے ساتھ ساتھ اب نان اسٹیٹ ایکٹر، ملٹی نیشنل کارپوریشن، انڈیجنس پیپل اور نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز کو بھی ایک نیکسس کا حصہ بنا سکے جو کہ پولیوشن کے خلاف لڑنے میں مدد فراہم کرے۔ اس اجلاس میں یہ طے پایا گیا کہ اب دنیا ٹوٹلی فوسل فیول سے ٹرانزیشن اختیار کرے گی، اور اب دنیا رینیویبل ریسورسز آف انرجی جیسے ونڈ پاور اور سولر پاور کی طرف شفٹ ہوگی، اور ساتھ میں کاربن کیپچر سٹوریج جیسی فیسلٹیز کو اپنائے گی، جس میں ہوتا یہ ہے کہ فوسل فیولز کی کمبشن کے بعد جو کاربن گیس بچتی ہے اس کو زمین میں دوبارہ واپس سٹوریج کرنے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے تاکہ وہ انوائرمنٹ کو مزید گرم نہ کرے۔ دوستو، UAE کی جانب سے اس اجلاس میں $30 بلین کے ایک فنڈ کا اجرا کیا گیا ہے، جس میں امید یہ لگائی جا رہی ہے کہ اس ڈیکیڈ کے اینڈ تک $250 بلین کی انویسٹمنٹ اس فنڈ میں جمع ہو جائے گی، جو کہ پولیوشن کے خلاف لڑنے میں مدد فراہم کرے گا۔ مزید یہ کہ اس اجلاس میں $700 ملین کی ڈفرینٹ کنٹریز کی جانب سے رقم پلیج کروائی گئی ہے تاکہ اس نقصان کے اوپر قابو پایا جائے جو نقصان کلائمیٹ چینج کے چلتے دنیا بھر میں ہوا ہے، اور اس اجلاس میں دنیا بھر کے ممالک کو موٹیویٹ کیا گیا کہ وہ پیرس ایگریمنٹ کے نتیجے میں ہونے والے رولز اینڈ ریگولیشن کو اپنائیں اور ان کو فالو کریں، جس میں یہ بات درج کی گئی ہے کہ جس میں 2030 تک دنیا بھر کے ایوریج ٹیمپریچر میں 2 ڈگری سیلسیس تک کی کمی لانا ہے۔ دوستو، اوور پاپولیشن، بیماریاں، کوڑا کرکٹ، پولیوشن، گرین ہاؤس گیسز، اوزون ڈپلیشن، واٹر انرجی، فوڈ سکارسٹی،
ڈیفورسٹیشن جیسے جنگلات کا خاتمہ، کلائمیٹ چینج، انڈسٹریلائزیشن اور اربنائزیشن، یہ کچھ ایسے انوائرمنٹل ایشوز ہیں جن کو کانفرنس آف پارٹیز یونائٹڈ نیشن فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج کے ساتھ مل کر حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم بھی ان مندرجہ بالا انوائرمنٹل ایشوز کو ختم کرنے کے لیے اپنا کنٹریبیوشن دیں۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس زمین کی ہیلتھ کے لیے کچھ ایسے اقدامات اٹھائیں کہ جس سے ہمارے آنے والی نسلیں ایک صاف اور صحت مند ماحول میں اپنی آنکھ کھول سکیں۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی تو اسے فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں اور ساتھ میں اسے لائک کریں۔ شکریہ۔